मेरा नाम हया है। आज मुझे काली जाते हुए डर लग रहा था क्योंकि मेरी बहन कल बाजार में दो लड़कों को मुझे बुलाते देखा तो खूब सुनाई। आज जब मैं कॉलेज गई तो वो मेरे पास आकर कहते, तुम्हारे साथ कौन आंटी थी? ये सुनकर तो मैं गुस्से से लाल हो गई। पाकीज़ा मोहब्बत किस नंबर दो। अगले दिन हया यूं नहीं गई तो उसका चेहरा उतरा हुआ था। वो अपने डिपार्टमेंट में जा रही थी कि सामने से अजलान और आरके आ रहे थे। हाय हया, दोनों ने हया को देखकर कहा, मगर ना ही तो हया रुकी और ना ही उनकी बात का जवाब दिया, बल्कि एक साइड से गुजर गई। क्या हुआ है हया? वो दोनों उसके पीछे आए। यार तुम कल भी बगैर जवाब दिए ही चली गई थी, प्लीज तंग नहीं करो मुझे, हया ने गुस्से से कहा। मगर हया का हुआ क्या है बताओ तो सही, अजलान ने फिक्रमंदी से पूछा, क्योंकि पहले कभी भी हया ने उनसे इस तरह से बात नहीं की थी। कुछ नहीं हुआ, हया ने मुख्तसर सा जवाब दिया और अपने डिपार्टमेंट में चली गई। वो दोनों उसके पीछे डिपार्टमेंट में गए, उसकी बराबर वाली सीट पर बैठ गए। अच्छा हया सुनो, कल वो तुम्हारे साथ आंटी कौन थी? रूहान ने सवाल किया। रूहान अदिबा को आंटी समझ रहा था क्योंकि उसने हिजाब ओढ़ रखा था, जिसकी वजह से वो अपनी उम्र से ज्यादा लगती थी। आंटी नहीं थी, वो मेरी आपी थी, अदीबा ने गुस्से से कहा। अच्छा वही चीज का तुम बता रही थी, रूहान ने कहा। हाँ वही, अब जाओ यहाँ से, तंग मत करो मुझे। अच्छा तो वो तुम्हारी आपकी थी, हमें लगा कि कोई आंटी वगैरह थी, रूहान ने अजलान के हाथ पर ताली मारकर हंसते हुए कहा, जिसकी वजह से या गुस्सा हो गई। खबरदार, जो तुमने मेरी आपी के बारे में कुछ उल्टा सीधा कहा तो मैंने इसलिए नहीं बताया था तुम्हें कि तुम उसका मजाक उड़ाते फिरो। मजाक अपनी जगह, मगर कोई इसकी आपी के बारे में ऐसा कुछ कहे, हया बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करती थी। सॉरी यार, हमने तो बस ऐसे ही मजाक कर रहे थे। वैसे यार तुम्हारा मूड क्यों ऑफ है? अजलान ने पूछा, क्योंकि सबसे हया का चेहरा उतरा हुआ था। बस ऐसे ही, हया ने मुख्तसर सा जवाब दिया। अब वो क्या बताती कि किसी घर पर अपनी से डांट लगी थी। हाय दादी, ये अम्मी कहाँ चली गई? कितनी बार कहा है कि मुझे स्कूटी दिला दे, मैं संभाल कर चलाऊंगी, पता नहीं कोई मेरी बात क्यों नहीं सुनता इस घर में। वह गुस्से से चिल्लाई जा रही थी। बेटा, ये हाय क्या होता है? जब आपस में मिलते हैं तो अस्सलाम वालेकुम कहते हैं, हेलो हाय करना ये हम मुसलमानों का रिवाज नहीं है। दादी ने अदीबा को समझाया। उफ ठीक है, अस्सलाम वालेकुम दादी। अब आप बताना पसंद करेंगे कि अम्मी कहाँ है? अदीबा ने दादी से बदतमीजी से बात की। वो सामने वाले कमरे में है, कोई आलमा साहिबा आई हैं, उनसे कुछ मसाइल वगैरह पूछ रही हैं। ठीक है दादी, थैंक यू सो मच। अदीबा के कमरे में जा रही थी कि अंदर से आती आवाजों ने उसे रोक लिया। आज हमारी नाशुक्री खत्म नहीं होती, हम अल्लाह से गिला शिकवा करते नहीं थकते। हम कहते हैं कि या अल्लाह, आपने फलां को वो चीज दे दी, फलां का वो दे दिया, हमने क्या किया था जो हमें नहीं दिया? अगर इंसान गौर कर ले ना कि अल्लाह ने उसे कितनी नेमतों से नवाजा है, तो इंसान अल्लाह का शुक्र अदा करते करते ना थके। सिर्फ अपने जिस्म में देख लें, अल्लाह ने हमें कितनी नेमतों से नवाजा है। हमें अल्लाह ने हमें आंखें दी, आंखें नहीं होती तो हम कैसे देखते? सुनने के लिए कान दिए, कान नहीं होते तो कैसे सूंघते? और सूंघने के लिए नाक दी, नाक नहीं होती तो हम भी किस चीज की खुशबू या बदबू कैसे सूंघते? और सबसे बड़ी बात, सांस कैसे लेते? और छींकने और बोलने के लिए जुबान दी, और बिना जाने कितनी नेमतों से नवाजा। सोचे, हमारे पाँव नहीं होते तो हम क्या करते? अल्लाह कुरान पाक में फरमाते हैं, तो मेरी नेमतों को अगर गिनने बैठो तो गिन नहीं पाओगे। और हम क्या करते हैं? बस नाशुक्री करते हैं। कभी भी अपने से बड़े को यानी मालदार को और ना देखो, अल्लाह ने उसे ये दिया है और मुझे कुछ नहीं दिया। हमेशा अपने से छोटे को यानी अपने से कमतर को देखो कि अल्लाह ने उसे ये नहीं दिया, मुझे दिया है। तो हम खुद ब खुद ही अल्लाह का शुक्र अदा करने लग जाएं। मगर हम तो हमेशा अपने से बड़ों को ही देखते हैं और अल्लाह से गिला शिकवा करने बैठ जाते हैं। सिर्फ एक बार सोचो कि दुनिया में कितने लोग ना बीना, जिनको नजर नहीं आता होते हैं, बहरे होते हैं, गूंगे होते हैं। अगर हमें इन जैसा बना दिया तो। बाहर खड़ी दीवार के रोकड़े खड़े होके थे। आदमी साहिबा की बात सुनकर उसने अपने कमरे में जाकर वजू करना चाहा, मगर उसके हाथ पर नेल पॉलिश लगी हुई थी। उसने नेल पॉलिश साफ की और खुद से वादा किया कि आइंदा कभी ऐसी गलीज चीज नहीं लगाएगी जिससे वजू नहीं होता। वजू करके कुरान पाक लेकर बैठ गई और सूरत तर्जुमा पढ़ने लगी, जिसके बारे में आदमा साहिबा बता रही थी। मैं पनाह मांगती हूँ शैतान दूत से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहीम रहम वाला है। दिव्या की आंखों से मुसलसल आंसू जारी थे। वो बार बार इस आयत का तर्जुमा दोहराने लगी। ए इंसान, तुझे तेरे रब के करीम से किस चीज ने धोखे में रखा? या अल्लाह। दिव्या रो रो कर अपनी बख्शिश की दुआएं मांग रही थी। बेशक गुनाहगार लोग जहन्नम में होंगे। उसके कानों में ये आयत बार बार गूंज रही थी। उसका जिस्म कांपने लग गया था। या अल्लाह, मैंने आज तक कितने गुनाह किए हैं,
امی کہتی تھی نماز پڑھو تو مجھے اتنا غصہ آتا تھا، نماز کا نام سنتے ہی چڑ لگتی تھی، مگر میں آپ سے پرومس کرتی ہوں اللہ پاک آئندہ کبھی نماز نہیں چھوڑوں گی۔ قرآن پاک میں شاید میں نے بچپن میں آخری بار کھولا تھا، اس کے بعد آج اتنے سالوں بعد کھولا ہے، کبھی آپ کا پاک کلام نہیں پڑھا، مگر آپ سے پرومس کرتی ہوں آئندہ سے روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کروں گی، اور نہ صرف تلاوت کروں گی بلکہ اسے سمجھوں گی بھی کہ میرے رب نے اس میں کیا لکھا ہے۔ میں آپ ایک بار مجھے معاف کر دو نا، آپ نے خود ہی تو فرمایا کہ آپ ہم سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتے ہیں، تو مجھے بھی معاف کر دو نا پلیز۔ امی کہتی تھی ادیبہ چادر اوڑھ کر گھر سے باہر نکلو، اور میں ہمیشہ اتنے ٹائٹ کپڑے پہن کر گھر سے باہر نکلتی ہوں کہ ہر کوئی مجھے دیکھتا رہتا ہے، مجھے معاف کر دے اللہ، آئندہ سے چادر اوڑھ کے گھر سے باہر نکلوں گی۔ ادیبہ اپنے گناہ یاد کر رہی تھی اور ساتھ میں توبہ بھی کی جا رہی تھی۔ اللہ تعالیٰ تو خود فرماتے ہیں اے میرے بندے، اگر تم دن میں دفعہ بھی گناہ کر لو اور مجھ سے ایک بار سچے دل سے توبہ کر لو تو میں تمہاری توبہ ضرور قبول کروں گا۔ دی بجائے نماز پر بیٹھی ہوئی اپنی ماضی یاد کر رہی تھی کہ وہ پہلے کیسی تھی اور اب دین کی محبت نے اسے کیا بنا دیا تھا۔ وہ لڑکی جو شادی وغیرہ میں بال کھول کر تیار ہو کر جاتی تھی تاکہ سب کی نظریں اس کی طرف اٹھیں، اب وہ اپنا چہرہ بھی کسی غیر محرم کو دکھانے سے کتراتی تھی۔ ادیبہ کو بے اختیار وہ آیت یاد آئی، اور اللہ جس کو چاہے ہدایت دے اور جس کو چاہے گمراہ کرے۔ ادیبہ نے سجدہ کر کے اپنے رب کا شکر ادا کیا جس نے اسے گمراہی کے رستے سے نکال کر ہدایت کے رستے کے لیے چنا۔ حنان اپنے ڈپارٹمنٹ میں جا رہا تھا کہ اچانک اس کی ٹکر ایک لڑکی سے ہوئی۔ حنان ہمیشہ نظریں جھکا کر چلتا تھا، وہ دوسری لڑکوں کی طرح لڑکیوں کو گھورتا نہیں تھا، یہ بھی ادیبہ ہی کی تربیت کا نتیجہ تھا۔ اوئے اندھے ہو کیا، تم دیکھ کر نہیں چل سکتے؟ آنکھیں ہیں یا بٹن؟ سامنے کھڑی ہم حنان پر برس پڑی۔ سوری مجھے نظر نہیں آیا۔ حنان نے معذرت کی، نظر نہیں آیا یا دو عدد آنکھوں کس لیے رکھی ہوئی ہیں، ان کا استعمال بھی کر لیا کرو۔ ہمنا نے یہ کہہ کر چلی گئی۔ حنان نے ایک نظر اس کو دیکھا اور چلا گیا۔ یار ویسے لڑکا بڑا ہی کمال کا ہے، ہمنا نے اپنی دوست سارے سے کہا۔ ہمنا جان بوجھ کر حنان سے ٹکرائی تھی، یار یہ بہت شریف لڑکا ہے، اس کے گھر کا ماحول بہت دینی ہے، اس کی بڑی بہن نے عالمہ کا کورس بھی کر رکھا ہے، اور سارا ہمنا کو بتا رہی تھی تو میں کیا کروں، اور تجھے کیسے پتا اس کے بارے میں اتنا کچھ؟ یار میرے ابو اس کے ابو کے دوست ہیں، اس کا نام حنان رضا ہے، ہمارا آنا جانا لگا رہتا ہے، ہم اس کو دیکھ کر لگتا بھی ہے یہ سیدھا بندہ ہے۔ اچھا چل اب کلاس شروع ہونے والی ہے، سارا نے کہا، اور پھر وہ دونوں اپنے ڈپارٹمنٹ میں چلی گئیں۔ کیا ہوا ادیبہ اتنی دیر سے اٹھی ہوئی، خیریت تو ہے نا؟ ادیبہ کی عادت تھی وہ صبح جلدی اٹھتی، مگر آج دیر سے اٹھی تھی۔ جی امی سب ٹھیک ہے، بس تھوڑا سا سر میں درد ہو رہا تھا اس لیے دیر ہو گئی اٹھنے میں۔ ادیبہ کی آنکھیں لال ہو رہی تھی کیونکہ پوری رات اس کو نیند نہیں آئی تھی، ماضی کی یادوں نے اسے سونے نہیں دیا تھا۔ بیٹھو میں ناشتہ لگاتی ہوں فاطمہ بیگم اس کو کہہ کر کچن میں چلی گئی۔ ادیبہ اپنی دادی کے پاس بیٹھ گئی۔ دادی جان آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ ادیبہ نے دادی کے پاس بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ میں تو اللہ کے کرم سے ٹھیک ہوں بیٹا، اتنے میں فاطمہ بیگم ناشتہ لے آئیں۔ امی بیٹھے، مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ ہاں میرا بچہ بولو کیا بات کرنی ہے؟ امی آپ نے حیا کو بہت ڈیل دے رکھی ہے، آپ کو پتا ہے اس نے لڑکوں سے دوستی کی ہوئی ہے یونی میں، اس کو یونی پڑھنے بھیجا ہے یا لڑکوں سے دوستی کرنے کے لیے؟ ہاں بیٹا مجھے پتا ہے، آج کل تو یہ عام بات ہے، تم اتنا غصہ کیوں کر رہی ہو؟ امی ہمارے اسلام میں کہیں بھی نہیں ہے کہ لڑکا لڑکی ایک دوسرے سے دوستی کریں، مگر بیٹا آج کل کے دور میں تو سب ایک دوسرے سے دوستی کرتے ہیں، اس میں اتنی کوئی بڑی بات تھوڑی ہے۔ امی آپ سمجھ نہیں رہی۔ ادیبہ آگے کچھ کہتی، اتنے میں سلمان صاحب وہاں آ گئے۔ السلام علیکم بیٹا، انہوں نے آتے ہی اسلام کیا۔ وعلیکم السلام ابو۔ ادیبہ نے بات بیچ میں چھوڑ کر اسلام کا جواب دیا۔ بیٹا طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ آج اتنی دیر سے اٹھی ہو؟ سلیمان صاحب نے ادیبہ کے برابر بیٹھتے ہوئے کہا۔ جی ابو اللہ کا شکر ہے، بس سر میں تھوڑا سا درد ہو رہا تھا، اب ٹھیک ہے، ادیبہ نے مسکرا کر جواب دیا۔ اگلے دن ہمنا حنان کو دیکھا تو بس اس کو دیکھتی ہی رہ گئی۔ اف یار یہ نظریں جھکا کر چلتا ہوا کتنا پیارا لگتا ہے، ہمنا سارا سے کہہ رہی تھی۔ چل آجا اس کے پیچھے چلتے ہیں، تجھے اب مجھے کوئی شوق نہیں بےزتی کروانے کا۔ مرتو تو میں جانتی ہوں۔ ہمنا حنان کے پیچھے چلی گئی۔ حنان کسی کو کال ملا رہا تھا، پیچھے سے کسی کی باریک نسوانی آواز آئی، السلام علیکم۔ وہ مڑا اور ایک نظر اس کو دیکھا اور سوچنے لگ گیا کہ اس کو کہاں دیکھا ہے، ہاں یہ تو وہی ہے جو کل ٹکرائی تھی، حنان نے سوچا۔ وعلیکم السلام، حنان نے جواب دے کر دوسری طرف رخ کر لیا۔ کیسے ہیں آپ؟ ہمنا نے اس سے بات کرنا چاہتی تھی۔ ٹھیک ہے، حنان ایک لفظی نظر جواب دے کے بعد کال پر بات کرنا شروع کر دی، اندر صاف ایسا تھا کہ اب آپ جا سکتی ہیں۔ السلام علیکم ادیبہ آپی، میں نے اس کی پک سینڈ کر دی ہے آپ کے نمبر پر، آپ امی سے پوچھ لیجئے گا۔ اوکے میری پیاری آپی، اللہ حافظ۔ مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے کیا؟ ہمنا نے حنان سے کہا۔ جی نہیں، آپ کیوں پریشان ہو رہی ہیں؟
और जहाँ तक मेरा ख्याल पड़ता है, मैंने आपको पहली या दूसरी मर्तबा देखा है, तो फिर और प्लीज इस तरह किसी या लड़कों से बात करना अच्छी लड़कियों को जेब नहीं देता। इमरान के लहजे में बला की संजीदगी थी। वो कहकर रुका नहीं बल्कि चला गया। क्या हुआ हमना? चलो चले, मुझे पता था वो यही बोलेंगे। मैंने तो तुम्हें बताया भी था कि दीनी घर से उनका ताल्लुक है। वो गैर लड़कियों से फालतू बात नहीं करती। सर ने हमना के पास आकर कहा, सारा अदीबा कौन है? हमना को हनैन के चेहरे की चमक याद आई जो अदीबा से बात करते हुए उसके चेहरे पर आई थी। अदीबा उनकी बड़ी बहन है, जिनका मैंने तुम्हें बताया था कि उन्होंने आलमा का कोर्स किया हुआ है। रजा उनका बहुत एहतराम करते हैं और उन्हीं की वजह से ये काफी सुधर रहे हुए हैं। सारा, मुझे मिलना है अदीबा आपी से। यार तुझे क्या हुआ है? आजा, कंटीन चलकर बात करते हैं। एक हनैन भाई हैं जो अपनी अदीबा आपी के दीवाने हैं और एक मेरी दोस्त है जो उनकी दीवानी है। सारा दिल में सोच कर रह गई। सुनो हम ना, सिर्फ एक तरीका है हनैन भाई को पाने का। हाँ बता ना यार। मैं तुझे मिलवाऊंगी अदीबा आपी से, मगर तुझे खुद को बदलना पड़ेगा। मेरा मतलब ऐसे कपड़े पहनकर तो वहां नहीं जाएगी उनसे मिलने। सारा ने उनके कपड़ों को देखकर कहा, अच्छा ठीक है, मैं कोई अबाया वगैरह पहन लूंगी। अदीबा आपी की छोटी बहन है या आप ही यहाँ पढ़ती हैं? आजा उनसे बात करते हैं, वो मिलवा लेगी हमें अदीबा आपी से। वो दोनों हया का डिपार्टमेंट गई और हया को ढूंढने लगी। इन्हें हया एक सीट पर बैठी हुई नजर आई तो दोनों उसके पास चली गई। अस्सलाम वालेकुम हया आपी। सारा ने सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। सारा, कैसी हो? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप कैसी हैं? सारा ने कहा। मैं भी अल्लाह का शुक्र है ठीक हूँ। हया आपी, हमें आपसे कुछ काम था। हम बोलो, क्या काम था? वो दरअसल ये मेरी दोस्त समना, उसे अदीबा आपी से मिलना है। उसको दीन सीखने का बहुत शौक है। आप प्लीज अदीबा आपी से पूछ कर बता दें, क्या वो उसे दीन सिखा देंगी? हम ना सारा को घूर कर रह गई क्योंकि उसे दीन सीखने का कोई शौक नहीं था। जी, क्यों नहीं, मैं आज ही अदीबा आपी से पूछ लूंगी और आपको बिल्कुल बता दूंगी। शुक्रिया आपी, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। वो दोनों वहां से चली गई। जारी है।